बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमें मुतअद्दिद ऐसी चीज़ों से वास्ता पड़ता है, मुतअद्दिद ऐसी चीज़ें हमें देखने को, एक्सपीरियंस करने को मिलती हैं जो हमें पसंद नहीं होती। वी डोंट लाइक देम। ऐसा नहीं है कि कोई बड़ा ख़तरा उनके पीछे, उनके अंदर पिन्हा हो, लेकिन हम उन्हें लाइक नहीं करते। और चूँकि हम उन्हें लाइक नहीं करते, इसलिए हम उनके नुकसानात के बारे में और उनके अंदर मौजूद थ्रेट्स के बारे में मुबालगा आराई से, एग्ज़ैजुरेशन से काम भी लेते हैं। डू दैट। और जब हम उनके बारे में, उनके नुकसानात के बारे में, उनमें छुपे हुए किसी ख़तरे के बारे में हम मुबालगा आराई करते हैं, तो फिर क्या होता है, हमारी जो नफ़रत उसके ख़िलाफ़ है वो और बढ़ती है। गोया जलती पे तेल छिड़कने वाला काम करती है और हम पूरी फोर्स के साथ उसे वहाँ से रिमूव करने की कोशिश करते हैं। हालांकि दर हकीकत ये सारे उसके अंदर नज़र आने वाले नुकसानात जो हैं वो इस वजह से होते हैं कि हम उन्हें पसंद नहीं करते। वी डोंट लाइक देम। और हम उनके ख़िलाफ़ बाइस्ड होते हैं, प्रिजुडाइज्ड होते हैं, मुतासब होते हैं। ऐसे अफराद भी हो सकते हैं और अफराद की कुछ सरगर्मियाँ काम भी हो सकती हैं और कुछ और दीगर चीज़ें भी। दर हकीकत ये सारी चीज़ें जो हैं ये इरिटेंट्स होते हैं। क्या होते हैं? These are all irritants and nothing more than that at all। ये महज वो चीज़ें होती हैं कि जो दर हकीकत तो मेलाइनेट नहीं हैं, लेकिन हमारे जज्बात उनको मेलाइनेट बना के, नुकसानदेह बना के, डेंजरस बना के, सम टाइम डेडली बना के दिखाते हैं। और फिर अगर वो किसी दूसरे इंसान की वजह से है तो हमारी फिर वहाँ पे एक तरह की तू मैं जो है, रस्सा कशी जो है, ज़रा लड़ाई झगड़े वाली पोजीशन जो है वो भी क्रिएट हो जाती है। और पहले जहाँ से इब्तदा हुई थी, जो पहले इरिटेंट, जो ऐसी कह लें कि हार्मलेस, बेज़रर सी रवैया उनका देखने को मिला था, अब हमारी मज़ाहमत ने, मुखालिफत ने एक तो उसके अंदर तब्दीली लाई, उसके अंदर उसको एग्रीवेट किया, उसको तेज़ किया, बढ़ावा दिया और नए इश्यूज़ भी क्रिएट कर दिए। और ये जो नन इश्यूज़ हैं, दर हकीकत हमारा मसला क्या है, हमारे अंदर जो लैक ऑफ पेशेंस है, हमारे अंदर जो सब्र तहम्मुल का जो फ़क़दान है, उसकी वजह से हम ऐसे नन इश्यूज़ जो हैं उनको इतनी इग्नोरेंस के साथ, इतनी जहालत के साथ, इतने आमकाना अंदाज के साथ हम उनको हैंडल और टैकल करते हैं कि नन इश्यूज़ जो हैं वो दर हकीकत इश्यूज़ के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। ये जब तक हमारी मुखालिफत, मुज़ाहमत नहीं होती, उस वक़्त तक वो नॉन इशू होता है। उस वक़्त तक वो हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा होता, माँ सिवा इसके कि हमारे जहन के अंदर हमारी नापसंदीदगी की वजह से वो चीज़ हमारे जहन के अंदर रोटेट और गर्दिश करती रहती है और हमें अमल पे, हमें कोई मुखालिफाना अमल पे उकसाती रहती है। और ये सारे वो थाट्स हैं कि जो थाट्स हमने बना के अपने जहन के अंदर डाले या फिर हमारे जहन के अंदर किसी तरीके से आ तो गए, लेकिन हमने कोई मुखालिफ बयानियाँ जो है वो
ترتیب نہیں دیا، ڈیولپ نہیں کیا، ویٹ اینڈ سی کی جو پالیسی ہے ہم نے نہیں اپنائی، پیشنس اور صبر و تحمل جو ہے اس کا مظاہرہ ہم نے نہیں کیا، اور آج جو ایک پہلے نن ایشو تھا وہ آج ایک ایشو بن گیا۔ اور سم ٹائم یہ جو نن ایشو سے بننے والے جو ایشوز ہیں یہ اتنے سٹرونگ اور تگڑے ہو جاتے ہیں کہ ایک انسان کو لانگ ٹائم کے لیے اننیسیسریلی انگیج کر لیتے ہیں، مصروف رکھتے ہیں۔ ایک انسان ان کے خلاف برسر پیکار رہتا ہے اور اپنی توانائیاں جو ہے، اپنا ٹائم، اپنی توانائیاں اور اپنے وسائل جو ہیں ان پہ ویسٹ کرتا رہتا ہے۔ پہلے ہم نے نن ایشو کو ایشو بنایا، اب اس ایشو کو ٹیکل کرنے کے لیے اب ہماری ساری توانائیاں جو ہیں بعض اوقات اس پہ صرف ہو جاتی ہیں۔ تعجب کی بات یہ ہے جو میں اب آپ سے عرض کرنے جا رہا ہوں، بعض افراد انسان خود جو ہے وہ اس کی نظر ہو جاتا ہے کسی ایسے اریٹنٹ کی، کسی ایسے نن ایشو کی کہ جس کے لیے ہمیں صرف صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا تھا، ہم نے صبر و تحمل کا مظاہرہ تو نہیں کیا۔ وہ نن ایشو پہلے ایشو کے اندر کنورٹ ہوا اور پھر ایشو سے بڑے ایشو کے اندر کنورٹ ہوا اور پھر بڑے ایشو نے ہمیں کنزیوم کر لیا، ہمیں ہماری جان کو ہی لے ڈوبا۔ اب آپ یہ دیکھیے گا یہ ساری باتیں کہاں سے جنم لیتی ہیں؟ یہ ساری باتیں صرف ایک بات سے جنم لیتی ہیں، اور وہ ایک بات یہ ہے کہ صبر و تحمل کا جو فقدان ہے یہ سارے معاملات وہاں سے شروع ہوتے ہیں۔ اگر ہم صبر و تحمل کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں، اور بلکہ میں ایک اور چیز آپ کو سجیسٹ کروں گا، میں آپ کو ایڈوائز کروں گا میری ذات کے لیے اور آپ کی ذات کے لیے اور ہمارے اندر صبر و تحمل کے فروغ کے لیے ہمیں اریٹنٹس کو لائک کرنا ہوگا، ہمیں ان کو پسند کرنا ہوگا، اور ہمیں وہاں سے سیکھنا ہوگا اور ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس کے اندر کیا کیا چیزیں میرے لیے موجود ہیں جو ایک کہہ لیں کہ چھپی بھی ہیں، ہڈن ہیں، مجھے ان کو ایکسپلور کرنا ہے اور اس کے گویا کہ ایک اچھا ہوم ورک کرنا ہے اور اس کا ایک انالائز کرنا ہے، اور چاہے وہ محض ایک ذہن کے اندر ہی ہو اور کاغذ اور پنسل پہ نہ بھی ہو، لیکن اس کو انالائز کرنا جو ہے اور اس کو بہت ہی ان بائسڈ ہو کے کول مائنڈڈلی اس کو انالائز کرنا کہ اس کے اندر کیا برا ہے کیا اچھا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں یہ میرے اور آپ کے بہترین مفاد کے اندر ہے۔ اریٹنٹس کے اوپر اگنائٹ ہونے کی بجائے اپنے ایسی معمولی نوعیت کی جو چیزیں ہیں جو صرف ہمارا صبر و تحمل دیکھتی ہیں، ہمیں ان کو جب ہم ان کی مخالفت اور مزاحمت کرتے ہیں تو ہم ایک نن ایشو کو ایک جینوئن ایشو میں کنورٹ کر دیتے ہیں۔